वो आयशा थी, आप देख रहे हैं गल्फ पाकिस्तान। आज मेरे साथ मौजूद है नवाज ताहिर, सीनियर जर्नलिस्ट। मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर इनसे जानते हैं कि इलेक्शन होने जा रहे हैं और मुकर्ररा तारीख पे हो पाएंगे या नहीं, और इसके अलावा देखते हैं कि निगरान हुकूमत को ये किस नज़र से देखते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। देखिए जी, निगरान हुकूमत को हम उसी नज़र से देखते हैं जो निगरान हुकूमत को देखा जाना चाहिए। निगरान हुकूमत की एक महदूद ज़िम्मेदारी होती है और वो उसका काम इलेक्शन करवाना होता है। नई हुकूमत के मुंतखब होने तक उसने डे टू डे जो अफेयर्स हैं वो निपटाना होते हैं। तो इत्तफाक ये है कि इस हुकूमत को ऐसे इक़दाम और स्टेप भी लेने पड़े हैं जो एक मुंतखब हुकूमत को लेना चाहिए थे, लेकिन हालात का तकाज़ा ऐसा था कि इस हुकूमत ने ऐसे इक़दाम लिए जैसे कि गैर मुल्कियों की पाकिस्तान से वापसी है जो गैर कानूनी तौर पर इस मुल्क में मुकीम थे। ये एक बड़ा स्टेप है। ये सारे के सारे ऐसे काम हैं जो मुंतखब हुकूमत के करने वाले थे, माजी में इसको नज़रअंदाज किया गया और निगरान हुकूमत ने अगर ये काम किया है तो ये काबिल तहसीन है। हाँ, ये ज़रूर है कि इसमें पिक एंड चूज़ नहीं होनी चाहिए। ये जिस सोच के तहत ये डिसीजन लिया गया है उसी जज्बे के तहत और कानून एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी की हैसियत से इस पर इम्प्लीमेंटेशन भी वैसे ही होनी चाहिए। सर, सुप्रीम कोर्ट ने जो डेट अनाउंस की है, क्या उस पर इलेक्शन हो पाएंगे क्या नहीं? इलेक्शन हो पाएंगे या नहीं ये कहना तो कबल अज़ वक्त है, लेकिन ये बात दुरुस्त है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने तारीख दी है इस पे तमाम सियासी जमातों को ऐसा माहौल बनाना चाहिए कि वो अमन व अमान की सूरत हाल ऐसी ना होने दें और ऐसे हालात पैदा ना होने दें जिनसे इलेक्शन खुदा न खास्ता किसी वजह से भी आगे जा सके या पीछे हो सके या इसके इल्तवा की कोई वजह बने। सियासी जमातों में तो मुझे ये लगता है कि जैसे इलेक्शन की तारीख का ऐलान होने के बाद कोई सूख की कैफियत हो। सर, ऐसा क्यों है? हमारे मुल्क में सियासी जमातें नहीं हैं, क्योंकि किसी न किसी पार्टी को तो इक़्तिदार में आना है ना। पार्टी ने इक़्तिदार में आना है, लेकिन जब हम सियासी जमातों की बात करते हैं तो इस मुल्क में बदकिस्मती से सियासी जमातें नहीं हैं, सियासी ग्रोह हैं, ख़ानदानों की हुकूमत है, एक सियासी आमरीत है, सियासी निज़ाम नहीं है। मुझे ये एक सवाल तमाम सियासी जमातों से करना है और अपने जैसे आवाम से करना है कि जिन्हें हम सियासी जमातें कहते हैं, क्या उनका जो सिस्टम है वो सियासी जमातों वाला है? सियासी जमातों में एक हरारकी होती है, एक नज़्म होती है, एक सिस्टम होता है, उसके मुताबिक निज़ाम चलता है। कौन सी सियासी जमात है जो अवामी सतह पर अपने प्राइमरी यूनिट रखती है, जिसने तंजीम साजी की है, जिसने ग्रास रूट पे सियासत की है? ऐसी कोई सियासी जमात नहीं है। कदुक्का इनकी पॉलिसियाँ ज़रूर होती हैं जिनको हम ये कह सकते हैं कि अवाम की बेहतरी का कोई पहलू निकल आता है, लेकिन ये सियासी जमातों को हम इन सियासी जमातों को हम सियासी जमातें जो सियासी ज़वाबत हैं उनके मुताबिक नहीं कह सकते कि ये सियासी जमातें हैं। ये कतन सियासी जमातें नहीं। वो सियासी जमातें खुद को कैसे सियासी जमातें कह सकती हैं जो सियासी नर्सरियाँ बंद कर दें, जो स्टूडेंट्स यूनियन को ना पनपने दें, जो ट्रेड यूनियन को ना पनपने दें, जो ये ना देखें कि अशराफिया को फ़ायदा कहाँ पहुँच रहा है और आवाम को नुकसान कहाँ पहुँच रहा है। अभी हाल ही में हुकूमत ने डंडे के ज़ोर पे लोगों से बिजली के बिलों की वसूली शुरू की है। जो डिफ़ॉल्टर्स हैं उनसे आपको वसूली करनी चाहिए, जो चोर हैं उनसे आपको वसूली करनी चाहिए, डकैतियाँ आपको रोकनी चाहिए। लेकिन देखने की बात यह है कि इसके पीछे जज्बा क्या है। आज अगर हम बिजली के रेट बढ़ा रहे हैं या गैस के रेट बढ़ा रहे हैं तो ये सोचने की बात है कि एक बंदा जिसकी जो आमदन हमने तय की हुई है वो मिलती नहीं है, अलग बात है। जिसकी हमने तय की हुई है कि 32,000 रुपये है, तो 32,000 रुपये में हुकूमत का जो जितने बड़े बड़े फन्ने खां या इकोनॉमिस्ट हैं वो उसका बता दें कि वो किराए के घर में रह सकता है, वो यूटिलिटी बिल दे सकता है, ना वो मकान का पूरा किराया दे सकता है, ना यूटिलिटी बिल दे सकता है, वो डिफ़ॉल्टर ही होगा। उसके बाद उसके बच्चे भूखे मरेंगे या वो उनको नहर में फेंक देगा या जहर दे देगा। तो ये कौन सा मुआशरा है? गरीबों का खून निचोड़ के अशराफिया का पेट भरा जा रहा है। तो ये जो भरने वाले हैं वो सारे के सारे इन्हीं सियासी जमातों में, सियासी ग्रोहों में हैं। अगर ये आवाम की सियासी जमातें हों, आवाम में कोई रूट्स रखती हों, तो ना ये इलेक्शन से ख़ाइफ हों, ना ये आवाम की उमंगों के बरक्स फैसले करें, ना ये आवाम का खून निचोड़ें, आवाम को रिलीफ देने के इक़दाम करें। मुझे ये बताएं कि अगर मेरे पास मेरी आमदनी 30,000 रुपया है तो मैं बिजली का बिल कैसे दे सकता हूँ? नहीं दे सकते ना। गैस का बिल कैसे दे सकता हूँ? मैंने खाना भी है, बच्चों को भी पालना है। तो ये अब
عوام کو نچوڑا نہیں جا رہا. جو گوشت پوست ماڑا موٹا رہ گیا ہے اس کے ٹیشوز جو ہیں ان کو ادھیڑا جا رہا ہے, ان سے نکالا جا رہا ہے. یہ ٹریجڈی ہے سوسائٹی کی. لیکن ٹریجڈی سوسائٹی کی یہ ہے کہ وہ سیاسی گروہوں کی طرف دیکھتے ہیں. وہ یہ نہیں دیکھتے کہ وہ جن گروہوں کو سپورٹ کر رہے ہیں, اپنی طاقت دے رہے ہیں, اپنی انرجی دے رہے ہیں, توانائی دے رہے ہیں, وہ ان کو پہلے نوچ رہے تھے, اب چاٹ رہے ہیں, اب ان کو مٹا رہے ہیں. یہ میسج کو سوچنا ہوگا اور اپنے اندر سے قیادت پیدا کرنی ہوگی جو ایسی سیاسی جماعتوں کا محاسبہ کر سکے اور پاک سرزمین پر اس خواب کے مطابق لوگوں کو رہنے کا موقع مل سکے جو خواب دکھایا گیا تھا کہ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. یہاں نہ اسلام دکھائی دیتا ہے, نہ جمہوریت دکھائی دیتی ہے, اور نہ یہ سرزمین عام آدمی کے لیے ہری بھری ہے. عام آدمی کے لیے جہاں بھی دیکھیں ہر طرف دھندلی ہے, پلاہٹ ہے, اسموک چھائی ہوئی ہے. لوگوں کے اوپر ایک شکنجا جکڑا ہوا ہے, عجیب قسم کی غلامی میں رہ رہے ہیں. یہ بیان نہیں کی جا سکتی. دنیا میں کوئی ملک ایسا نہیں ہے جہاں پہ پاکستانی جیسی عوام ہو کہ ایسے حالات ہوں جو ہمارے پاکستان کے ہیں. اللہ ہم سب پہ رحم کرے اور ہمیں شعور دے کہ ہم اپنے لیے تو ہم نہیں سوچ سکتے, اگلی نسل کے لیے بہتر سوچیں. اچھا سر, جب بھی ریلیف کی بات کی جاتی ہے تو حکومتیں اور اے سی ڈی سی باہر نکل کے ریٹ لسٹ تو لے آتے ہیں, لیکن لوگوں کو ریٹ لسٹ کے مطابق چیزیں نہیں ملتی. اس چیز کو کس طرح دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے, ریٹ لسٹ بنائی کس طرح سے جاتی ہے. ریٹ لسٹ ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر آج آٹا ہمیں 50 روپے کلو ملنا چاہیے تو پھر یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ اس کے جو پیداواری عوامل ہیں, کسان ہے, جو کاشتکار ہے, اس سے گندم اس ریٹ پہ ہم لے سکتے ہیں کہ وہ ہم 50 روپے آٹا دے سکیں. کاشتکار کا تو پرسان حال کوئی نہیں ہے, وہ بھی اس کو بھی جو سبسڈی یا جو ریلیف کی بات کی جاتی ہے وہ بھی اشرافیہ لے جاتی ہے. آپ غیر مرئی قسم کی سوچ کے ساتھ غیر مرئی قسم کے فیصلے کرتے ہیں کہ جناب اپنی مرضی سے ہم نے ریٹ طے کر دیا. بھائی کاشتکار جس نے وہ پیدا کی ہے اس کی محنت بھی ہے, اس کی اخراجات بھی ہیں, اس کے تو اخراجات پورے نہیں ہوتے ہیں, تو اس کا ریٹ آپ طے کر رہے ہیں. اس کی جو جنس آپ خرید رہے ہیں دیکھیں کہ وہ کتنے میں پڑتی ہے, اس کے مطابق اس کو دیں. اس ملک کی ہر چیز ہم خریدتے ہیں ڈالر کے ریٹ پہ, اور ہم ارن کرتے ہیں روپے میں, خرچ کرتے ہیں ڈالر میں. ہماری ہر بات ڈالر میں ہوتی ہے, پیسہ دیا جاتا ہے. ہماری جو اجرت ہے, محنتانہ جو ہے, وہ پیسے میں دیا جاتا ہے, روپے میں بھی نہیں دیا جاتا. اور شاید یہ پاکستان کے ان بدقسمت معاشروں میں ہے جہاں قانون جو ہے وہ محنت کش کے لیے نہیں ہے, وہ مزدور کے لیے نہیں ہے, وہ سرکاری ملازم کے لیے نہیں ہے, وہ بے روزگار آدمی کے لیے نہیں ہے, وہ پسے ہوئے طبقے کے لیے نہیں ہے, ان پہ انفورس کرنے کے لیے ہے, ان کی فلاح کے لیے نہیں ہے. کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے کہ آپ نے اتنے قرضے لیے, کہاں گئے, آپ نے اتنی پالیسیاں بنائیں, اس سے عام آدمی کو کیا فائدہ ہوا, یا ان پہ امپلیمنٹ ہوتا ہے بھی ہے کہ نہیں ہوتا. جب ہم بجلی کی بات کرتے ہیں تو ہم بات کرتے ہیں آئی پی پیز کی. آئی پی پیز جس وقت اس طرف رجوع کیا گیا تھا تو اس ملک میں بالکل ہی اندھیرے تھے. وہ اس وقت کے مشکل فیصلے تھے, درست ہے وہ مشکل فیصلے کیے, لیکن ہمیں کچھ نہ کچھ روشنی ملی. اس سے صنعت کو چلنا چاہیے تھا, صنعت کا پہیہ چلنا چاہیے تھا, لوگوں کی تجوریوں کا والیوم نہیں بڑھنا چاہیے تھا. آج آئی پی پیز کون کے مالکان کون ہیں؟ تمام سیاسی جماعتوں کی جو قیادت ہے ان کے پاس ہیں. انڈیپینڈنٹ پاور یونٹ ان کے ہیں. ان کا جو سرکولر ڈیٹ ہے وہ عوام سے نچوڑا جا رہا ہے ڈنڈے کے زور پہ. مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے گھر آپ کسی وجہ سے بل پے نہیں کر پائیں, آپ کو اچھا لگے گا کہ اس وجہ سے آپ کا میٹر کٹ جائے کہ آپ بل نہیں پے کر رہی, اور آپ کا میٹر کٹ جائے, آپ کا جو مشکل مسائل ہیں وہ تو اپنی جگہ پہ ہیں, سماجی سطح پہ آپ کہاں کھڑی ہیں؟ انسلٹ کی بات ہے نا, ظاہر توہین کی بات ہے, تضحیک کی بات ہے, لیکن لوگ مجبور ہیں, کہاں سے بل دیں؟ تو اس طرح سے یہ جو سرکولر ڈیٹ ہے وہ پورا کرنے کے لیے یہ پیسے دیے جا رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے, ابھی اس پہ امپلیمنٹیشن شروع ہوا ہے کہ نہیں ہوا, ان لوگوں کو پیسے دلانے کے لیے اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ سرکاری ادارے ہیں, واسا ہے, جو کارپوریشنز ہیں, یونٹس کم کیے جائیں یا بند؟ نہیں, ان کے ذمہ جو پیسے ہیں, جو وہ پیسے ادا نہیں کر سکے, جو بل ادا نہیں کر سکے, وہ جب NFC ہوگا, نیشنل فائنانس کمیشن جو ہے, جو ایوارڈ آئے گا, اس کے حصے کے جو پیسے ملیں گے ان پیسوں سے صوبے ان اداروں کی پیمنٹ کریں گے. اب مجھے یہ بتائیں کہ واسا اگر بجلی دیتا ہے اور وہ بل پے کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے اور اس کی بجلی کاٹ دی جائے تو نقصان کس کو ہوگا؟ ملک کو نقصان ہوگا. نقصان عام آدمی کو ہوگا. تو وہ ڈیفالٹر ہو جاتے ہیں, وہ بلوں سے یہ پیسے نہیں دے سکتے. یہ عجیب قسم کا معاشرہ ہے کہ یہاں ہر چیز تجارت میں دیکھی جاتی ہے, ریاست کی شکل میں نہیں دیکھی جاتی. ریاست ماں نہیں ہے, یہاں ریاست کو ڈائن بنایا گیا ہے, وہ سوتیلی ماں بھی نہیں بنائی گئی. وہ کہتے ہیں نا کہ وہ فلانی ماں تھی, وہ کالی ماں تھی, وہ بری ماں تھی.
इन्होंने तो माँ का रिश्ता जो है उसका तकद्दस पामाल किया है। इस धरती के बच्चों को इस धरती में पैदा होते ही ये सोचने पे मजबूर कर दिया कि माँ, धरती माँ हमें क्यों पैदा किया है, क्या हम तुम्हारी औलाद हैं या तुम्हारे दुश्मन हैं, कौन किन लोगों में हम आ गए हैं। तो बदकिस्मती की बात यह है कि इस तरफ हम सोचते नहीं हैं, इस तरफ सोचना पड़ेगा। सर, पाकिस्तानी अवाम को क्या मैसेज देना चाहेंगे? जी, मैं अवामी की बात कर रहा हूँ, मैं अवाम हूँ, मैं अपने आप को पैगाम दे रहा हूँ कि मुझे सोचना चाहिए कि मैं अपने वोट से किसकी कुव्वत बढ़ा रहा हूँ। मैं जब एक दूसरे के साथ हम गुफ्तगू करते हैं तो अवाम बात करते हैं तो हम किन इश्यूज़ पे बात करते हैं, हम क्यों ये बात नहीं करते कि हमारे बुनियादी हकूक़ क्या हैं, कानूनी हकूक़ क्या हैं, आइनी हकूक़ क्या हैं। तो जब हम उन पे बात करेंगे और लोगों की बेजा हम हमायत और मुखालफत करेंगे तो फिर हमारे हालात ठीक नहीं होंगे। हमें अपनी बात करनी होगी और अपना हक लेने के लिए जायज़ और पुरअमन तरीके से बाहर निकलना होगा। तोड़ फोड़ ये कोई तरीका नहीं है, अपना नुकसान करना कोई काम नहीं है। जी, तो नाज़रीन, आपने देखा कि आवाम को अपना हक लेने के लिए बाहर निकलना होगा और वोट का सही इस्तेमाल करना होगा, ताकि जो हुकूमत भी आए वो आवाम का सोचे, ना कि अपनी तिजोरियाँ भरने का सोचे। उम्मीद करती हूँ आपको आज का प्रोग्राम बहुत पसंद आया होगा। इसी के साथ आयशा तहसीन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। सब्सक्राइब गल्फ पाकिस्तान।